ज़िना से बढ़कर और कत्ल से बढ़कर अगर कोई गुनाह है तो आइए उसको सुन लीजिए। अल्लाह अल्लाह, कोई ज़िना करता है तो मेरा समाज उसका बाइकाट करता है, बिल्कुल करना चाहिए। कोई किसी का कत्ल करता है तो हमारी हुकूमत उसको जो वो उम्र कैद की सजा देती है। लेकिन आओ आओ, अपने मजहब में ज़िना से बढ़कर, कत्ल से बढ़कर एक गुनाह है। अल्लाह अल्लाह, अल्लाह करे हम कोई उसमें शामिल ना हो। जो ज़िना और कत्ल से बढ़कर है, कीमियाए सआदत में हुज्जतुल इस्लाम इमाम गजाली ने लिखा, और भी कुतुब के अंदर है, लेकिन मैं जहां से पढ़ रहा हूं वो हुज्जतुल इस्लाम को पढ़ रहा हूं। दिल के कानों से सुनना, अगर बहनें मौजूद है उनकी भी तवज्जो चाहता हूं। याद रखना, मैं अक्सर लोगों को कहता हूं मैं कोई खतीब आदमी नहीं, मैं तो सिर्फ दिल का दर्द लेकर आपके दिलों के दरवाजे तक पहुंचाना चाहता हूं। मेरे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों, अपने आप पे रहम कर लो। इस दुनिया में पहली और आखिरी मर्तबा आए हो, इससे पहले इस दुनिया में कभी नहीं आए थे, इसके बाद इस दुनिया में कभी नहीं आओगे। अल्लाह ने पहली और आखिरी मर्तबा चांस दिया है, और दुनिया में क्यों भेजा? खेतियां करने नहीं भेजा, पाप करने नहीं भेजा, दुनिया में डूबने नहीं भेजा, आवारगी करने नहीं भेजा, अय्याशी करने नहीं भेजा। कुरान कहता है अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। हमने जिंदगी और मौत को इसलिए पैदा किया कि तुम्हें आजमाए, तुम्हारी जांच करे, तुम्हारा इम्तिहान ले कि कौन थोड़ी सी जिंदगी को पाकर अच्छा अमल करता है। अच्छे अमल के लिए आए, नशा करने नहीं आए। अच्छे अमल के लिए आए, औरतों पे पाप की नजर डालने नहीं आए। अच्छे अमल के लिए आए, पेट भर खा के नींद भर सोने नहीं आए। कत्ल और ज़िना से बड़ा गुनाह कौन सा है? अल्लाह करे आप में से कोई उसमें ना हो, लेकिन आइए देखते हैं क्या है। हदीस पढ़ते, एक औरत हजरत कलीमुल्लाह मूसा अलैहि सलाम के पास आई और हजरत मूसा से कहा, अल्लाह के कलीम, अल्लाह के कलीम, मुझसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया, मुझसे बड़ा पाप हो गया, और अब मैं तौबा करना चाहती हूँ, क्या मेरी तौबा कबूल है? तो हजरत मूसा ने कहा, क्या गुनाह हुआ अल्लाह की बंदी, क्या गुनाह हुआ? तो उसने कहा, अल्लाह के कलीम, मुझे बताते हुए शर्म आती है, मैं आपसे क्या बताऊं? आपने फरमाया बता तो, ताकि मुझे पता चले कि तूने किया क्या है, ताकि मैं तुझे उम्मीद बंधाऊं, मैं तुझे उम्मीद दिलाऊं, ताकि तेरी तौबा की कबूलियत की तुझे बशारत सुनाऊं। उस औरत ने कहा, ए अल्लाह के कलीम, मैंने ज़िना किया, किसी के साथ मुंह काला किया। अब ज़िना क्या, पहले उसको समझ लें। ज़िना बदकारी का अजाब क्या? सरकार गरीब नवाज फरमाते हैं कि जो ज़िना के बाद गुस्ल करे, उसके गुस्ल के जितने पानी के कतरे टपकते हैं, तवज्जो से सुनना, जो बदकारी और ज़िना के बाद गुस्ल करे उससे जितने पानी के कतरे टपकते हैं, उनकी तादाद के बराबर शयातीन पैदा किए जाते हैं, और वो सारे शयातीन क़यामत तक बदमाशियां, पाप, जराइम और गुनाह करते रहेंगे, और उन सारे शयातीन का अजाब क़यामत के दिन उसको भुगतना पड़ेगा जिसके ज़िना के गुस्ल से वो शयातीन पैदा हुए। अपने गुनाह का अजाब हमसे बर्दाश्त नहीं हो सकता, अपने जराइम और पाप को हम भुगतते भुगतते थक जाएं, बर्दाश्त नहीं कर उन शयातीन का बवाल। और ये किसके लिए? जो ज़िना का। इसी पे बस नहीं, बल्कि यहां तक मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर हदीस में ये बात ना आती मैं बयान करने की जुर्रत नहीं रखता। मेरे आका फरमाते, क़यामत के दिन जब बदकारी करने वाले, ज़िना करने वाले आएंगे, तो इस हालत में कि उनकी शर्मगाह पर जहन्नम की आग दहकाई जाएगी, उनको आग का कुर्ता और कमीज पहनाया जाएगा। आग का कमीज, आग का कुर्ता, कौन सी? जहन्नम की आग, जहन्नम की आग का कुर्ता उनको पहनाया जाएगा। इसी पे बस नहीं, बल्कि उस पर अल्लाह की लानत होगी, अल्लाह
کی لعنت ہوگی اور فرمایا جائے گا یہ بدکار لوگ ہیں، یہ بدکار لوگ ہیں، یعنی کہ ان کو یوں ذلیل کیا جائے گا۔ اور پھر آپ جانتے ہیں ہمارے صوفیہ فرماتے ہیں زنا کرنے والا جب زنا کر کے غسل کرتا ہے تو اس کا ظاہری جسم تو پاک ہو جاتا ہے، لیکن اس کے دل پر جو گناہ کا دھبا لگا ہے 7 سمندروں کا پانی بھی اس کو دھل نہیں سکتا۔ اس کا انسائیڈ، اس کا اندرون، اس کا باطن جو ناپاک ہوا ہے زنا سے، اس کو 7 سمندر کے پانی بھی دھل نہیں سکتے۔ یہ ہے، اور آج میری قوم فیشن کے طور پہ کر رہی ہے۔ 16 17 سال کے لڑکے اور لڑکیاں بدکاریوں میں مبتلا ہیں، گندی فلمیں دیکھ دیکھ کر اس بے حیائی میں مبتلا ہیں۔ ہے کسی میں طاقت، ہے کسی میں قوت جو اللہ کا عذاب برداشت کر سکے؟ ارے نادان، میرے اللہ کے عذاب کی جھلکیاں اگر آ جائے تو کروڑ پتی بھیک مانگنے پر مجبور ہو جائے۔ تم نہیں جانتے یہ سیریا اور ترکیہ میں وہ لوگ جو لوگوں کو بھیک دیتے تھے آج وہ خیموں کے اندر پناہ لینے پہ مجبور ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ مال پر غرور نہ کرو، طاقت پر غرور نہ کرو، جوانی پر گھمنڈ مت کرو۔ طاقتور کوئی نہیں ہے، طاقتور اللہ ہے، قوت والا اللہ ہے، انتقام والا اللہ ہے۔ جس نے فرعون کو دریا میں غرق کر دیا وہ اللہ ہے، جس نے نمرود کو لنگڑے مچھر سے ہلاک کر دیا وہ اللہ ہے۔ شداد کی خود کی بنائی ہوئی جنت کو شداد دیکھ نہ سکا، اپنی سواری کے 2 قدم اپنی بنائی ہوئی جنت میں لے گیا اور 2 قدم باہر تھے۔ میرے اللہ نے کہا اسرائیل اس کی روح نکال لے تاکہ لوگوں کو پتا چل جائے اگر ہم نہ چاہیں تو ہماری جنت تو بہت دور کی بات ہے، اگر ہم نہ چاہیں تو خود کی بنائی ہوئی جنت میں بھی نہیں جا سکتا۔ خود کی بنائی ہوئی جنت میں بھی نہیں جا سکتا۔ اللہ اکبر۔ اندازہ اس اللہ کو بھول بیٹھے ہو، اس اللہ کو فراموش کر بیٹھے ہو، اس اللہ کی خفیہ تدبیر کو بھلا بیٹھے ہو۔ نہیں نہیں نہیں، آؤ اللہ کے بندو، اللہ غیرت والا بھی ہے اور اللہ رحمت والا۔ جو جھک جائے اس کے لیے رحمت ہے اور جو اکڑ جائے اس کے لیے غیرت ہے۔ اس لیے اکڑو نہیں جوانی پر، اکڑو نہیں طاقت پر، اکڑو نہیں قوت پر، خدا چھین لیتا ہے۔ اور جب وہ چھین لیتا ہے فرماتا ہے ان بطش ربک لشدید، تیرے رب کی پکڑ بہت سخت ہے۔ پکڑتا ہے تو پھر توبہ کی بھی مہلت نہیں دیتا۔ توجہ کرنا، کب تک اللہ سے دور بھاگو گے؟ کب تک اللہ سے دور رہو گے؟ کب تک اس سے دور زندگی گزر؟ نہیں، ہم اللہ کے عذاب کو برداشت نہیں کر سکتے۔ اگر وقت میں گنجائش نہیں تو میں جلدی جلدی سے بات پڑھوں گا۔ حضرت موسیٰ کلیم کے پاس وہ خاتون آ کر کیا کہہ رہی ہے کہ مجھ سے بدکاری ہو، میں نے بدکاری کی۔ حضرت موسیٰ لرز گئے، کیونکہ جو جتنا اللہ کا محبوب ہوتا ہے وہ اتنا اللہ سے ڈرتا ہے، جو جتنا اللہ کا مقرب ہوتا ہے وہ اللہ سے اتنا ڈرتا ہے۔ حضرت موسیٰ لرز گئے، پھر اس نے کہا اللہ کے کلیم صرف بدکاری زنا نہیں کیا، اس سے بچہ پیدا ہوا، تو سوچا کہ بچہ کو کہاں لے جاؤں گی، تو وہ بچے کو لے جاؤں گی تو لوگ مجھے دیکھیں گے اور میں بدنام ہو جاؤں گی، تو میں نے بچے کو ذبح کر دیا، قتل کر دیا۔ میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں جو کسی بے گناہ کو قتل کرے گا وہ جنت کی خوشبو سے بھی محروم رہے گا، اس پر جنت کی خوشبو بھی حرام ہے۔ یہاں ایک بات عرض کروں، ہو سکتا ہے کوئی سوچ رہا ہو ارے مولانا آج کل کون کس کو قتل کرتا ہے؟ میں کہتا ہوں آپ اپنے بچوں کے قاتل بھی تو ہو سکتے ہیں نا۔